आज़ादी अनमोल है, इसकी कीमत नहीं लगाई जा सकती और इसके हुसूल के लिए हर कुर्बानी हिच है। इस हकीकत को अपने दिमाग में जगह दीजिए और अपनी तरबियत इस तरह कीजिए कि आप इस वक्त ज़िंदगी की कशमकश का मर्दानगी, शुजाअत, एतमाद और जुर्रत से मुकाबला कर सकें। जब आपके कांधों पर जिम्मेदारी आ पड़े, इत्तेहाद, यकीन और तंजीम के उसूल पर अमल करते हुए आगे बढ़ें। बिस्मिल्लाह इब्तदा, दिल नशीनो जाफिज़ा, रहीमो करीमो मेहरबान, फ़क़्त वाहिद है खुदा। IBS रेडियो और TV फॉर यू की मुकम्मल टीम वक्त और वादों की पाबंदी पे कारबंद है और आज जो हमने वादा किया था सेहत आपकी, उसका बेड़ा हमारे बहुत मोहतरम सर्जन डॉक्टर इरफान मजीद राजा ने उठा लिया है। तो उसका पहला प्रोग्राम हम दे रहे हैं, जो कि UK से हमारी बहुत ही प्यारी अदबी दोस्त मोहतरमा नौशी कैसर सहर आप तक पहुंचा रही है। हमारे साथ रहिएगा। डायरेक्टर रोहान कैसर, बेस्ट स्किल ऑन दिस पोस्ट, हाईली अप्रिशिएटेड। TV4U के नाजरीन को डॉक्टर इरफान मजीद राजा का सलाम पहुँचे। हम आपके लिए ला रहे हैं सेहत के मौज़ूआत पे मबनी प्रोग्राम सेहत आपकी, जो कि तरतीब दिया जाएगा आपके मशवरों और आपकी राय को मद्देनज़र रखते हुए। प्लीज़ स्टे ट्यून्ड, सिर्फ TV4U पर। प्यारे सामीन और नाजरीन, तमाम धड़कते दिलों को आपकी दोस्त नौशी कैसर शहर की तरफ से बहुत मोहब्बतों भरा सलाम कबूल हो। आप सब ने इससे पहले मुझे अफसाने और शायरी पढ़ते हुए सुना है और आप में से बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो मुझे अफसाना निगार की हैसियत से जानते होंगे, लेकिन आज एक बहुत ही अहम मौजू लेकर आप सबकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। मैंने ये कोशिश की थी कि कुछ लोगों के तासुरात आप तक पहुँचा सकूँ, लेकिन दोस्तों कोविड की पाबंदियों की वजह से ऐसा मुमकिन ना हो पाया। इंशाल्लाह जल्दी ये पाबंदियाँ ख़त्म होंगी और दूसरे बहुत से अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू को भी आप सब तक पहुंचाया जाएगा। सबसे पहले तो मैं IBS रेडियो और TV4U के साथ साथ TV4U के खालिक जनाब चौधरी मोहम्मद बशीर शाद साहब की ममनून हूँ, जिन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया। दोस्तों, हमारा आज का मौजू कोविड-19 की वैक्सीन है, जिसके बारे में तरह तरह की बातें फैलाई गई हैं, बिलखुसूस मज़हब और इसके साइड इफ़ेक्ट के हवाले से। तो आज हम इसी पर थोड़ी सी रोशनी डालेंगे ताकि तमाम शक व शुबहात दूर हो जाएं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि ये मेडिसिन पूरी तरह से टेस्ट होने और साइंटिस्ट और मेडिकल प्रोफेशनल की पूरी तसल्ली के बाद मार्केट में रेगुलेट की गई है। और जिस तरह हर एक मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट होता है, ऐसे ही इसके भी कुछ माइनर साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे बुखार का आ जाना या कोल्ड के कुछ सिम्टम्स होना, सर्दी लगना या सिक फील करना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो इफ़ेक्ट जानलेवा हैं और ये भी नहीं है कि हर किसी को हैं। दोस्तों, जिस तरह से किसी भी मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट होता है, इसी तरह इस वैक्सीन का भी साइड इफ़ेक्ट है, लेकिन उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। यहाँ हमारे UK में 3 तरह की वैक्सीन रेगुलेट हुई हैं, जिनमें से 2 एस्ट्राजेनेका और फाइज़र मेरी अपनी फैमिली के बहुत से लोगों को मिल चुकी हैं
اور وہ اللہ کے کرم سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، ان کو کوئی ایسا سائیڈ افیکٹ نہیں ہوا، 1-2 کو مائنرز ہوئے، لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسی سیریس بات دیکھنے میں نہیں آئی ہے۔ اس بارے میں برٹش اسلامک میڈیکل ایسوسیشن اور برٹش مسلم ایسوسیشن نے سب انفارمیشن ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور برٹش مسلم ایسوسیشن نے اس بات کی تائید بھی کی ہے کہ ویکسینیشن میں کوئی اینیمل یا ہیومن سیل کا قطعی استعمال نہیں ہے۔ امام محمد امیر کریم جو ابوبکر مسجد کیمبرج کے امام ہیں، انہوں نے خاص طور پر اس بات کو کلیئر کیا ہے کہ ویکسین کی مذہبی طور پر ممانعت نہیں ہے، اور لوگوں کو ایسی باتوں پر یقین نہ کرتے ہوئے ویکسین کو لگوانے سے انکار نہیں کرنا چاہیے۔ کئی دوسرے مذاہب کے اسکالرز اور ایسوسیشنز نے بھی اس بات کو شیئر کیا ہے کہ اس ویکسین کے اندر کوئی بھی ایسا مواد شامل نہیں ہے جیسے ہیومن سیل اور اینیمل سیلز ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی ایسی چیز شامل نہیں ہے جو آپ کو مذہبی طور پر ممانعت ہو جس چیز کی۔ تو دوستو، آپ سب سے گزارش ہے کہ سنی سنائی باتوں پر یقین مت کیجیے۔ اگر رب نے آپ کو اور آپ کے پیاروں کو اس مہلک مرض سے بچنے کے لیے اس ویکسین کو ایک تحفے کے طور پر عطا کیا ہے تو اس سے فائدہ نہ اٹھانا رب کی ناشکری ہے۔ دوستو، ہم جانتے ہیں کہ موت برحق ہے اور زندگی خدا کی امانت ہے، لیکن کووڈ سے آپ کی زندگی ختم ہونے پر جس کرب اور غم سے آپ کے پیاروں کو گزرنا پڑتا ہے، اسے ضرور دھیان میں رکھیے اور رب سے دعا کیجیے کہ ایسی گھڑی آپ کے پیاروں پر نہ آئے کہ وہ آپ کا آخری دیدار بھی نہ کر سکیں، کہ اس سے بڑا دکھ اور کوئی نہیں ہوتا کہ آپ کا کوئی پیارا اس دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گیا ہے اور آپ اس کو اپنی آخری آرام گاہ تک پہنچانے کے لیے اس کے پاس موجود نہ ہوں اور اس کو آخری بار خدا حافظ بھی نہ کہہ سکیں۔ پیارے دوستو، میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں کہ رب کریم آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور آپ سب کو صحت و تندرستی والی حیات خضر نصیب فرمائے۔ الہی آمین۔ دوستو، آئندہ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ کوئی اچھا اور کوئی اہم موضوع لے کر دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے آپ سب کا اللہ نگہبان۔ میرا نام علی وارث اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی فور یو۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ باہر کے ملکوں میں لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لاک ڈاؤن میں باہر بالکل بھی نہ نکلیں، اور اگر آپ کو کوئی کسی چیز کی ضرورت ہے تو آپ ماسک سینیٹائزر لگا کے ہی باہر نکلیں، وہ بھی صرف ضرورت کے تحت، اور گھر میں رہ کے آپ گیمز کھیل سکتے ہیں اور وہ بھی لمٹ کے اندر، اور اپنے ماں باپ کو بالکل بھی نہ تنگ کریں کیونکہ وہ بھی آپ کے لیے بہت کام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔